स्पीकर शाहिदा रहमानी साहिबा ने के इलेक्ट्रिक के हवाले से बात की है। सबसे पहले मैं वहीं से अपनी जवाब का आगाज शुरू करूंगा। सबसे पहले उन्होंने टैरिफ के बारे में बात की है कि इलेक्ट्रिक का टैरिफ जनाब स्पीकर इस हाउस की इंफॉर्मेशन के लिए और अवाम नास की इंफॉर्मेशन के लिए के इलेक्ट्रिक का टैरिफ पाकिस्तान के नेशनल एवरेज से तकरीबन 3.5 रुपए नीचे है, कम है। मैं फिर रिपीट करता हूं, कराची इलेक्ट्रिक का टैरिफ कराची के सार्फिन ने जो बिजली के बिल निर्ख जमा कराने होते हैं कराची इलेक्ट्रिक को, वो पाकिस्तान के बाकी इलाकों से तकरीबन 3.5 रुपए कम है, जिसको हमने रैशनलाइज अभी करना है आगे जाके। नंबर पहली बात। नंबर दूसरी बात जनाब, और उसकी वजूहात ये हैं कि वो पहले कोर्ट में गए थे, ये तकरीबन 2.5 सालों से, ये 3 सालों से चीज चल रही है। मल्टी ईयर टैरिफ होता है कि इलेक्ट्रिक कोर्ट में गया था, नेपरा में वहां पे डिले आया, फिर फाइनली ये चीज आई है। तो अगले चंद माह में ये इसको हम लोग बराबर हमें करना पड़ेगा, क्योंकि मैं फिर रिपीट करूंगा जनाब स्पीकर, ये बहुत अहम पॉइंट है कि कराची इलेक्ट्रिक का टैरिफ मुल्क के टैरिफ से या मुल्क के बिजली के निर्खों से कम है, नंबर 1। नंबर 2, जहां तक चीज कराची इलेक्ट्रिक की आती है, कराची इलेक्ट्रिक को जनाब चेयरमैन अभी जनाब स्पीकर नेपरा ने भी शो कॉज नोटिस भी इशू किया और उनमें मुख्तलिफ उन्होंने चीजें बताई हैं कि उनके टैंकियों में आरएफओ नहीं था, उन्होंने अपने ग्रिड सिस्टम में इन्वेस्टमेंट नहीं की, उन्होंने सेंट्रल डिलीवरी पॉइंट जहां से वो नेशनल ग्रिड से बिजली देते हैं वो 500 केवीए के ग्रिड नहीं बनाए। तो बाकायदा उनको शो कॉज नोटिस नेपरा ने दिया हुआ है हियरिंग के बाद, जिसका उन्होंने जवाबदेही वो करेंगे और उसके ऊपर उन्होंने फाइन्स भी पहले भी आयद किए थे और अभी भी। और इससे अहम बात जो के इलेक्ट्रिक के, मैं फ्लोर ऑफ द हाउस पे पहले भी बात कर चुका हूं कि के इलेक्ट्रिक में जो सिंध के मेंबर साहब हैं उन्होंने ही सिफारिश करके के इलेक्ट्रिक के ऊपर पिछले साल जो फाइन्स लगे थे उन्होंने कम कराए थे। क्यों? क्योंकि वो सूबाई हुकूमत के वहां पे नुमाइंदे होते हैं। दूसरी अहम बात जनाब स्पीकर, के इलेक्ट्रिक को हम लोग पुश कर रहे हैं कि फरवरी 2022 तक 500 केवीए का ग्रिड स्टेशन वो बना ले कि उनको बिजली हम लोग दे सके नेशनल ग्रिड से। इस वक्त ये बहुत अहम बात है कि के इलेक्ट्रिक का पाकिस्तान गवर्नमेंट के साथ जो मुआहिदा है वो है 650 मेगावाट का। इस वक्त भी हम लोग उनको 850 मेगावाट दे रहे हैं नेशनल ग्रिड से। दूसरी अहम बात, हम लोग वहां पे जिमपीर जो या जहां से हवा से बिजली बनती है वहां से भी हम लोग उनको बिजली दे रहे हैं। तीसरी अहम बात जनाब स्पीकर, हमने तकरीबन 39-40 हजार टन आरएफओ उनको दिया है इस क्राइसिस। उनके जो अभी ये दुश्वारियां चल रही थी कि वो अपने पावर प्लांट्स चलाते रहे क्योंकि उन्होंने टाइम पे तेल नहीं मंगाया था। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने ये चीज प्रोवाइड की थी, वजह क्योंकि कराची के शहरी जो है वहां पे हमें उनका एहसास है और इमरान खान साहब वजीर आजम साहब का ये हुक्म था कि हमने वो सहूलियात मुयस्सर करनी है। हमारे अपने भी कराची के यहाँ पे मेंबरान है, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास मेजॉरिटी में है और हमने हर वो चीज की है कि वहां पे कराची के लोगों को वो सहूलत मुयस्सर हो। जो इशू अभी आ रहा है जनाब स्पीकर, वो ये है कि उन्होंने अपना कॉमन डिलीवरी पॉइंट वो बनाना है जो कि फरवरी में बनाएंगे और इसके इन द इंटरमीडिएट एलएनजी प्लांट उनका अगले साल आएगा, उसके साथ भी बेहतरी आएगी। बहुत शुक्रिया। मिस्टर अली गौहर। जी शुक्रिया। सप्लीमेंट्री प्लीज। जी सर, मैं सप्लीमेंट्री भी करता हूं। मैंने सर सिर्फ एक मुख्तर आपको भी खिदमत में ये गुजारिश करनी है कि मैं 2-3 दफा सर तवज्जो दिलाओ नोटिस दिया है वो, लेकिन आपने मौका नहीं दिया। आपने वादा भी किया था, तो पीछे बेंचेस पर भी कोई नजर रखा करे सर। हम तो वैसे भी आपका नंबर तो माशाल्लाह अक्सर आता रहता है सर, वो फिर ये क्वेश्चन पे ही आपको फेवर कर देते हैं, आपकी मेहरबानी है। वैसे तो आगे मिनिस्टर साहब भी मेरे भाई हैं, फिर मेरे क्वेश्चन कई दफा होता है कि थोड़े से दिल नहीं था किसी और वजीर से ही करता। लेकिन चले सर, मैं ये सर गुजारिश करना चाहता हूँ कि जो चूंकि ये क्वेश्चन तो कराची के रेफरेंस से था, लेकिन ये जो सर हमारा रूरल एरिया है, आप भी स्पेशली मेरा ख्याल है कि आपके हल्के में भी काफी दही इलाका जात भी आते होंगे, तो गर्मियों में स्पेशली बड़ा मसला है ये। पिछली दफा भी मैंने क्वेश्चन किया था और माशाल्लाह उमर साहब जो है बड़ा डिटेल में जवाब भी देते हैं, काफी टाइम लगा गए। तो इधर एक सर हर दफा जब प्रेशर पड़ता है तो हर दूसरे गांव का ट्रांसफार्मर जला होता है और 2-2 दिन 3-3 दिन यकीन करें बिजली नहीं आती।
اور واپڈا والے الٹیمیٹلی اس گاؤں کے لوگوں سے جا کے پیسے لیتے. پھر ہم کسی چیف کو ریکویسٹ کرتے ہیں, کبھی کوئی آفیسر ان کو ڈانٹتا ہے. ایک تو سر لوگوں کو بجلی کے لوڈ پورے نہیں ہوتے, دوسرے نمبر پہ یہ مسئلہ ہے کہ ان سے پیسے لیے جاتے ہیں. تو سپلیمنٹری کوشچن کیا ہے؟ جی سر, کوشچن یہی ہے کہ سر ہم نئے ٹرانسفارمر کب زیادہ اتنے خریدیں کہ تاکہ جتنا لوڈ ہے, اور اگر لوڈ بڑھ چکا ہے تو ان کو چینج کریں, ریپلیس کریں. جہاں 50 کے ہیں وہاں 100 کے لگائیں, جہاں 100 کے ہیں وہاں 200 کے لگائیں. تو یہ منسٹر صاحب کی توجہ چاہیے کہ اس پہ پریکٹیکلی کچھ کریں. تھینک یو جی. عمر صاحب پلیز. عمر صاحب پلیز. جناب اسپیکر بہت شکریہ. جناب اسپیکر علی گوہر صاحب ہمارے بھائی ہیں, ان کے بھائی بھی میرے ساتھ یہاں پہ انہی بینچز پہ ہم لوگ اکٹھے ہم نے اپنا سیاسی کریئر شروع کیا تھا. جناب اسپیکر بہت ایک اہم چیز کی طرف انہوں نے ایک اشارہ کیا ہے, پر میں اس کا جواب اس طرح دوں گا کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت جس وقت آئی جناب اسپیکر, تو اس وقت ہماری بجلی ٹرانسمٹ کرنے کی جو صلاحیت تھی, جو پچھلی حکومتوں نے چھوڑ کے ہمیں دیا تھا, وہ تھا 18,000 میگا واٹ سے اوپر نہیں جا سکتی تھی بجلی. 18,000 میگا واٹ. جناب اسپیکر میں آپ کو یہاں پہ فلور آف دا ہاؤس پہ یہ اپنے ہمارے جو این ٹی ڈی سی اور ڈسٹریبیوشن کمیٹیز کے لوگ ہیں, اور بالخصوص این ٹی ڈی سی کے, ان کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں کہ گزشتہ کل جو گزری ہے, پاکستان کی تاریخ میں 23,303 میگا واٹ ان انٹرپٹیڈ ٹرانسمیشن لائنز میں ماری گئی ہے. ڈی باٹل نیک ہو کے یہ پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ انرجی ٹرانسمٹ ہوا ہے. تو یہ تقریباً 5,303 میگا واٹ جو ہے جناب اسپیکر, وہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے سسٹم کو بہتر کر کے کیا ہے. پہلے یہ کسی دور میں نہیں ہوا الحمدللہ. اور اس کے جاؤں کہ جو آپ کے 500 کے وی اے کا یوسف والا کا جہاں پہ ہاٹ سپاٹ تھا, یہ بہت بڑے بڑے گریڈ ٹرانسفارمرز ہوتے ہیں گریڈ کے, یہ ہم نے انرجائز کر دیا ہے. 220 کے وی کا گکھڑ کا یہ 7 اگست کو ہوگا. 220 کے وی نیو روات کا یہ 30 سپتمبر کو ہوگا. 220 کے وی سرفراز نگر یہ آپ کا سپتمبر میں ہوگا. یہ سارا گٹی ہے 500 کے وی. جناب اسپیکر یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ میجر کنسٹرینٹ شہروں میں اور دیہی علاقوں میں ہوتی تھی, انٹرپشنز ہوتی تھی. یہ الحمدللہ تحریک انصاف کی حکومت ہے کہ ہم نے اس کو کلیئر کیا. ابھی ہم لوگ ٹرانسمیشن لائنز کو ہم لوگ کلیئر کر رہے ہیں. ابھی ہماری ساری توجہ جو ہے وہ دیہی علاقوں میں, شہروں میں ٹرانسفارمرز مہیا کرنا ہے, چاہے وہ 25 کا ہو, چاہے وہ 50 کا ہو, چاہے وہ 100 کا ہو, 200 کا. سسٹم ہم لوگ بہتر کر رہے ہیں. ان کو ہم نے ریسورسز دینے ہیں کہ ہمارا یہ ساری کی ساری بجلی جو آ رہی ہم لوگ سسٹم میں ابھی ڈال رہے ہیں, ٹرانسمٹ کر رہے ہیں, اس کو ہم لوگ بہتر طریقے سے صارفین تک پہنچائے, ان انٹرپٹیڈ بجلی جائے. اور جو پچھلے اتنے ادوار سے سسٹم میں انویسٹمنٹ ہی نہیں ہوا. جناب اسپیکر آپ کا سوابی کا ہے, آپ کو خود معلوم ہے گریڈ سٹیشنز کی کیا حالت ہے. یہ تو آپ نے اور ساتھیوں نے دن رات محنت کی ہے کہ ابھی این ٹی ڈی سی کا وہاں پہ 220 کا آ رہا ہے, باقی گریڈ سٹیشن آ رہے ہیں, ورنہ پہلے تو کسی نے نہیں کیا تھا. اسی طرح چونکہ اسد عمر صاحب بھی بیٹھے ہیں, آپ ایک ڈیٹیل فیزیبلٹی بنائیں پورے پاکستان کی کہ جہاں آپ کے سسٹم کے لیے ضروریات ہے. میں ریکویسٹ کروں گا کہ آپ ان کی منسٹری میں بھیجیے اور فائنانس میں, تاکہ ایز اے ہول اس کے لیے مکمل پلاننگ ہو جائے کہ جو ہمارے سسٹم میں مطلب لیکیجز ہیں